Dear students, class 9th N1 P1 गर्ल्स एंड बॉयज़, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का हमारा टॉपिक है मश्क, सबक नंबर 2। रिवीजन करेंगे हम इसकी और ग्रामर करेंगे। आज 11 मई 2020 है। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, हम एक्सरसाइज सॉल्व करने जा रहे हैं सबक नंबर 2, जिसका नाम है मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल। सबसे पहला सवाल मुख्तसर जवाब दें। मिर्ज़ा गालिब कैसे अखलाक के मालिक थे? बच्चे, इसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब के अखलाक निहायत वसी थे। वो हर शख्स से बहुत कुशादा पेशानी से मिलते थे। रिपीट करूँगी, मिर्ज़ा गालिब के अखलाक निहायत वसी थे। वो हर शख्स से बहुत कुशादा पेशानी से मिलते थे। बच्चों, अगला सवाल है, दोस्तों को देखकर गालिब की क्या हालत होती थी? बच्चे, इसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब दोस्तों को देखकर बाग बाग हो जाते थे और उनकी खुशी से खुश और गम से गमगीन होते थे। रिपीट करूँगी, दोस्तों को देखकर मिर्ज़ा गालिब बाग बाग हो जाते थे और उनकी खुशी से खुश और गम से गमगीन होते थे। बच्चों, अगला सवाल है तीसरा, मिर्ज़ा गालिब को कहाँ कहाँ से ख़त आते थे? बच्चों, इसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब को मुल्क के हर कोने से ख़त आते थे, क्योंकि उनके दोस्त न सिर्फ दिल्ली बल्कि पूरे हिंदुस्तान में बेशुमार थे। रिपीट करूँगी, मिर्ज़ा गालिब को मुल्क के हर कोने से ख़त आते थे, क्योंकि उनके दोस्त न सिर्फ दिल्ली बल्कि पूरे हिंदुस्तान में बेशुमार थे। बच्चों, अगला सवाल है, अक्सर लोग गालिब को किस तरह के ख़त भेजते थे? बच्चे, इसका जवाब है अक्सर लोग उनको बेरंग ख़त भेजते थे। बच्चों, मैं रिपीट करूँगी, अक्सर लोग मिर्ज़ा गालिब को बेरंग ख़त भेजते थे। अगला सवाल है, साइलों के साथ मिर्ज़ा गालिब का सलूक कैसा था? बच्चों, इसका जवाब है साइल उनके दरवाज़े से खाली हाथ बहुत कम जाता था। वो गरीबों और मोहताजों की मदद अपनी बिसात से बढ़कर किया करते थे। बच्चों, रिपीट करूँगी, साइलों के साथ मिर्ज़ा गालिब का सलूक बहुत अच्छा था। साइल उनके दरवाज़े से खाली हाथ बहुत कम जाता था। वो गरीबों और मोहताजों की मदद अपनी बसात से बढ़कर किया करते थे। अगला सवाल है, दोस्तों के साथ मिर्ज़ा गालिब का सलूक कैसा था? बच्चे, इसका जवाब है दोस्तों के साथ उनका सलूक निहायत शरीफाना था। वो ज़रूरतमंद दोस्तों की मदद भी किया करते थे। बच्चों, दोस्तों के साथ उनका सलूक निहायत शरीफाना था। वो ज़रूरतमंद दोस्तों की मदद भी किया करते थे। बच्चों, अगला सवाल है, मिर्ज़ा गालिब के मिजाज की ख़ास खूबी क्या थी? जिसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब के मिजाज की ख़ास खूबी उनकी ज़राफ़त थी। उन्हें हैवान नातक की बजाय हैवान ज़रीफ़ कहा जाए तो बजा है। बच्चों, रिपीट करूँगी, मिर्ज़ा गालिब के मिजाज की ख़ास खूबी उनकी ज़राफ़त थी। उन्हें हैवान नातक की बजाय हैवान ज़रीफ़ कहा जाए तो बजा है। अगला और बहुत आसान सवाल है, मिर्ज़ा गालिब को कौन सा फल पसंद था? इसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब को फलों में सबसे ज़्यादा आम पसंद थे। मिर्ज़ा गालिब को फलों में सबसे ज़्यादा आम पसंद थे। अगला सवाल है, सबक मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल किस किताब से लिया गया है? बच्चों, इसका जवाब है मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल किताब यादगार गालिब से लिया गया है। यादगार गालिब से लिया गया है। आखिरी सवाल इस पेज का, मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल के मुसन्निफ़ कौन हैं? बच्चों, इसका जवाब है कि मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल के मुसन्निफ़ अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली। ठीक हो गया। तो ये हमने मुख्तसर सवालात कर लिए हैं। हम बाकी की एक्सरसाइज शुरू करते हैं। पेज नंबर 11, सवाल नंबर 2, मदरजे ज़ैल अल्फाज़ व मुहावरात को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। बच्चों, हम इनके सिर्फ मायने करेंगे।
ٹھیک ہے. کشادہ پیشانی، کھلا ہوا ماتھا، یعنی ہسمکھ. باغ باغ ہونا یہ محاورہ ہے، بہت خوش ہونا. ٹھیک ہے. مخلص دلی محبت کرنے والا. گردش روزگار زمانے کے چکر. سیر ہو جانا جی بھر جانا. زمین میں گڑ جانا بہت شرمندہ ہونا. بچوں آپ ان کے معنی یاد کر لیں، بلکہ سبق میں جتنے بھی مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی لازمی طور پر یاد کر لیں. سوال نمبر 3 ہے مندرجہ ذیل جملوں کو مکمل کریں. مرزا غالب کے اخلاق نہایت ڈیش تھے. بچے اس کا جواب ہے وسیع. مرزا غالب کے اخلاق نہایت وسیع تھے. اگلا ہے دوستوں کی فرمائشوں سے کبھی ڈیش نہ ہوتے تھے. دوستوں کی فرمائشوں سے کبھی تنگ دل نہ ہوتے تھے. بچے اس کا جواب ہے تنگ دل. خودداری اور حفظ وضع کو وہ کبھی ہاتھ سے ڈیش نہ تھے، جانے نہ دیتے تھے. ٹھیک ہے، اس کا جواب ہے نہ جانے دیتے تھے. فواکہ میں ڈیش ان کو بہت مرغوب تھا. فواکہ میں آم ان کو بہت مرغوب تھا. فواکہ کا معنی ہوتا ہے پھل، مرغوب کا معنی ہوتا ہے پسندیدہ. آخری ہے بچوں پورشن کا یہ سوال. مرزا کی نیت ڈیش سے کبھی سیر نہ ہوتی تھی، آموں سے کبھی سیر نہ ہوتی. سیر کا مطلب ہوتا ہے بھرنا. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے جملوں کی تکمیل والا سوال بھی سولو کر لیا. آگے بچوں ایم سی کیوز ٹائپ کویسچن ہے جسے اردو میں کثیر الانتخابی سوالات کہتے ہیں. سوال نمبر 4 ہے سبق کے متن کو مد نظر رکھ کر درست جواب پر ٹک سے نشاندہی کریں. مرزا غالب نہایت وسیع تھے. مرزا غالب کے نہایت وسیع تھے. نمبر 1 اخلاق، نمبر 2 افکار، نمبر 3 خصائل، نمبر 4 کردار. تو بچوں اس کا جواب ہے اخلاق. مرزا غالب دوستوں کی کن باتوں سے تنگ دل نہ ہوتے تھے؟ بچوں بری باتوں سے، زیادتیوں سے، فرمائشوں سے، حرکتوں سے. تو اس کا جواب ہے فرمائشوں سے. اکثر لوگ مرزا غالب کو خط لکھتے تھے. نمبر 1 محبت بھرے، نمبر 2 دکھ بھرے، نمبر 3 برنگ، نمبر 4 طویل. تو اس کا جواب ہے نمبر 3 برنگ، یعنی ٹکٹ کے بغیر. مرزا کی طبیعت میں بدرجہ غائب تھا. نمبر 1 جود و سخا، نمبر 2 اخلاص، نمبر 3 مروت و لحاظ، نمبر 4 صبر. تو بچے اس کا جواب نمبر 3 ہے مروت و لحاظ. بچوں اگلا سوال ہے ایک صحبت میں مرزا غالب کس کی تعریف کر رہے تھے؟ ایک صحبت میں مرزا غالب کس کی تعریف کر رہے تھے؟ ذوق کی، مومن کی، بہادر شاہ ظفر کی، میر تقی میر کی. بچے اس کا جواب ہے میر تقی میر کی. کس نے سودا کو میر پر ترجیح دی؟ نمبر 1 ذوق نے، نمبر 2 غالب نے، نمبر 3 مومن نے، نمبر 4 شیفتہ نے. تو بچے اس کا جواب نمبر 1 ہے ذوق نے. ٹھیک ہے، تو اگلا پیج نکال لیتے ہیں. فواکہ میں غالب کو بہت مرغوب تھا. خربوزہ، تربوز، آم، آڑو. تو اس کا جواب ہے آم. بچوں کویسچن نمبر 5 آپ کٹ کریں گے، یہ ہم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، اور کویسچن نمبر 6 دیکھیں کالم ملانے والا ہے. اخلاق اس پہ 1 لکھیں گے آپ، اور اس کا جواب ہے وسیع، اس پہ 1 لکھیں گے. ٹھیک ہے. خوشی، غم، مذہب، ملت، مروت، لحاظ، برنگ، ٹکٹ، حیوان ناطق، حیوان ظریف. تو بچوں پہلے نمبر پہ نمبرنگ کر لیتے تو یہاں پہ نمبرنگ کرنے کے بعد پھر آگے آپ نمبرنگ کو ہی ملائیں گے آپس میں. لہٰذا اخلاق وسیع پہ 1 لکھیں گے، اخلاق پہ 1 لکھیں گے، خوشی پہ 2 لکھیں گے، غم پہ 2 لکھیں گے، مذہب پہ 3 لکھیں گے، اور مذہب کے ساتھ جو ملت ہے اس پہ 3 لکھیں گے، مروت پہ 4 لکھیں گے، اور لحاظ پہ 4 لکھیں گے، برنگ پہ 5، ٹکٹ پہ 5، حیوان ناطق پہ 6، اور حیوان ظریف پہ 6. اچھا جی، آخری سوال اس سبق کا ہے مذکر اور مؤنث الفاظ الگ الگ کر کے لکھیں. تو بچوں پہلا لفظ ہے غم، تو غم استعمال ہوتا ہے مذکر. اس کے بعد ہے خوشی، خوشی استعمال ہوتا ہے مؤنث. اس کے بعد ہے خط، خط استعمال ہوتا ہے مذکر. اس کے بعد ہے مذہب، مذہب استعمال ہوتا ہے مذکر. اس کے بعد ہے ملت، ملت استعمال ہوتا ہے مؤنث. اس کے بعد ہے غزل، غزل مؤنث استعمال ہوتی ہے. مروت
मुरव्वत बच्चों मोनस इस्तेमाल हो रहा है। लिहाज, लिहाज मुज़क्कर, टिकट मुज़क्कर, ये लिहाज और टिकट बहुत अहम है ये। टिकट मुज़क्कर, हौसला मुज़क्कर, वज़ा मोनस, जाड़ा मुज़क्कर, ज़राफ़त मोनस। ठीक है, ज़राफ़त क्या इस्तेमाल होना है? मोनस। जाड़ा क्या इस्तेमाल होना है? मुज़क्कर। वज़ा क्या इस्तेमाल होनी? मोनस। हौसला मुज़क्कर, टिकट मुज़क्कर, लिहाज क्या इस्तेमाल होना है? मुज़क्कर। मुरव्वत मोनस, गज़ल मोनस, मिल्लत मोनस, मज़हब मुज़क्कर, ख़त मुज़क्कर, खुशी मोनस, गम मुज़क्कर। ठीक हो गया? तो ये हमने एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिया बच्चों। अब मैं आपको सॉल्व भी दिखाऊंगी एक्सरसाइज। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपके पास सॉल्व एक्सरसाइज है, सवालात के जवाब दिए गए, आप लोग यहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है, ये सारे वही सवाल हैं जो एक्सरसाइज के लास्ट पे दिए हुए हैं। यहाँ तक कंप्लीट होते हैं सबक। मिर्ज़ा गालिब के दातो खसाइल के मुसन्निफ़, ये आखिरी सवाल है कि इस मज़मून के मुसन्निफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। ठीक है, आप लोग इधर से भी याद कर सकते हैं मुझे। बच्चों पेज नंबर 31 ग्रामर हम करने जा रहे हैं। वाह जमा है ये। कल हमने आधा पेज किया था, 30 पेज था और हाफ़ किया था। आज हम 31 हाफ़ करेंगे। ठीक है, सैफ वाहद है, इसकी जमा है सियूफ। सफ़र असफ़ार, शय अशजा, शरीफ अशराफ या शुरफा, शैतान शयातीन। सिनफ वाहद है, इसकी जमा है असनाफ। सिफ्त सफ़ात, ज़िद इसकी जमा है अज़दाद। तायर तय्यूर, तलिस्म तलिस्मात, ज़ाहिर ज़वाहिर, आकल उकला, आरफ इसकी 2 जमा है, आरफीन भी और उर्फ़ा भी। इल्म अलूम, असर आसार, आशिक उशाक, अदद आदाद, अनायत अनायात, ग़ुलाम ग़ुलमा, गैर अग़यार, फरीज़ा फ़राइज़, फ़रद अफ़राद। ठीक है, इनमें से बहुत से अहम भी हैं, आप लोगों ने सारे के सारे बहुत अच्छी तरह याद करने। अब हम अगली लाइन पढ़ते हैं। सीरत सैर, सिलसिला सलासिल, शहीद शुहदा, शरीक शुरका, शायर शुरा, शायर शुरा, सनत सनाया, सालेह सुलहा, ज़ाब्ता ज़वाबित, तालिब तलबा, तिफ़ल तिफ़ल का मायने बच्चों होता है बच्चे, इत्फ़ाल, ज़रफ़ ज़रूफ़, अमल आमाल, अतिया वाहद है, इसकी 2 जमा है, अताया और अतियात। पहले हमने इसी लाइन की सीधी तरफ इल्म पढ़ा था, यहाँ पे अलम है, अलम आलाम, अज़ीम अज़ाम, आम अव्वाम, अकल अकूल, गरज अगराज, गज़ा अगज़िया, गनी अगनिया, फरमान फरामीन, फ़ातिह फ़ातिहीन। ठीक है बच्चों, हमारा आधा पेज कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह याद कर लेना ये वाहद और जमा। ठीक है, आपसे जमा पूछ के वाहद, जमा बता के वाहद भी पूछे जा सकते हैं और वाहद बता के आपसे जमा भी पूछे जा सकते हैं, तो दोनों तरह से आप लोगों ने इसे याद कर लेना। बच्चों हम कुछ MCQs की भी रिवीजन करेंगे। ये आप लोगों का होमवर्क, समर वेकेशन होमवर्क है, पेज नंबर 5 है। ख्वाजा साहिब के शागिर्द कहाँ जाने का इरादा रखते थे? बच्चों ये 33 नंबर वाला MCQs है।
اس آدھا پیج آج ہم کریں گے ریویژن، ٹھیک ہے. پہلے ہم اسے کر چکے ہیں، ٹک بھی کروائی ہوئے ہیں آپ لوگوں کو. تو خواجہ صاحب کے شاگرد کہاں جانے کا ارادہ ظاہر کرتے تھے؟ حیدرآباد، دکن، دلی، بنارس. تو بچوں اس کا صحیح جواب ہے بنارس. ایک دن معمولی دربار میں حاضر تھے کون؟ مرزا سودا، استاد ابراہیم ذوق، مرزا غالب، میر تقی میر. تو بچے اس کا جواب ہے استاد ابراہیم ذوق. سرانے ڈیش کے آہستہ بولو، میر، سودا، غالب، امام. تو اس کا جواب ہے میر. اکثر کون گھبرایا کرتے ہیں؟ مبتدی، چور، جھوٹا، نالائق. تو بچے اس کا جواب ہے مبتدی. کھیل کے پیچھے کون دیوانہ تھا؟ نسو، سلیم، بیدارہ، منجھلا، لڑکا. تو بچے اس کا جواب ہے سلیم. اس وقت سلیم کی عمر تھی کچھ کم 8 برس، کچھ کم 9 برس، کچھ کم 10 برس، کچھ کم 11 برس. تو بچوں ان کی عمر تھی کچھ کم 10 برس. آموختہ کا معنی ہے سرمایہ، علم، قیمت، سبق. تو بچے اس کا جواب ہے سبق. وہ کہانی جس کی بنیاد حقیقی زندگی پر ہوتی ہے کہلاتی ہے؟ ناول، افسانہ، ڈرامہ، مضمون. تو بچوں اس کا جواب ہے افسانہ. اس محلے میں رہتے ہیں مگر کانوں کان خبر نہیں. آپ نے جواب دینا ہے 2 سال سے، 3 سال سے، کئی برس سے، 9 سال سے. تو بچے اس کا جواب ہے کئی برس سے. شطرنج میں زور پڑتا ہے آنکھوں پر، ذہن پر، حافظے پر، طبیعت پر. تو بچے اس کا جواب ہے طبیعت پر. کانوں ڈیش خبر نہ ہونا، کانوں کان خبر نہ ہونا، کانوں میں خبر نہ ہونا، کانوں تک خبر نہ ہونا، کانوں سے خبر نہ ہونا. تو بچے اس کا جواب ہے کانوں کان. محاورہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. منشی پریم چند کا سن ولادت کیا ہے؟ 1877، 1878، 1879، 1880. تو اس کا جواب ہے 1880. منشی پریم چند کا سن ولادت ہو گیا یہ سوال. شیخ جمن کے والد شیخ جمعراتی کا پیشہ تھا ڈاکٹر، وکیل، استاد، کاشتکار. تو بچے اس کا جواب ہے استاد. فیصلہ سن کر جمن کو کیا ہوا؟ خوش ہوا، ناراض ہوا، بھاگ گیا، سناٹے میں آ گیا. تو اس کا جواب ہے سناٹے میں آ گیا. ٹھیک ہے. 47 والا کویسچن ہے. جمن شیخ اور الگو چودھری میں بڑا ڈیش تھا؟ فرزانہ، برادرانہ، فرزندانہ، برادرانہ، دوستانہ، یارانہ. تو بچوں اس کا جواب ہے یارانہ. تو آج کے لیے آپ لوگوں نے اتنا ہی کرنا ہے، ہاف پیج ایم سی کیوز کی ریویژن. بچوں اپنا اور سب کا خیال رکھیں، گھر رہیں، محفوظ رہیں. اللہ نگہبان.